है ना। हम भी ये फंक्शन रिवायती अंदाज में सेलिब्रेट करेंगे। गोद भराई ये क्या होता है मामा? गोद भराई भाई ये समझ लो बेबी शावर। रिवायती अंदाज में देखा जाए तो गोद भराई होती है। क्या ज्वेलरी? तुम्हें दुल्हन की तरह सजाऊंगी, ज्वेलरी पहनाऊंगी, बहुत प्यारी लगोगी। खून का रिश्ता इससे। इसके अपने यहाँ है इस घर में, और उनसे कहें छोड़ दे इसका पीछा। एक तो इस औरत को समझा समझा के मैं थक गया हूं। वो इसके अपने हैं। तो क्या, जब उसका भाई खुद उसको लेने आया था तो आपको उसको उसके साथ भेज देना चाहिए था। लेकिन इस तरह तो अदील की जीत हो जाती ना। अरे अम्मा अभी छोड़े हार जीत को। आलिया मैं तुमसे बात नहीं कर रहा। बेटा अगर अदील भाई चाहते हैं कि तुम कुछ दिन उनके पास जाके रुको तो तुम्हें जाना चाहिए। अभी जारा को वहां जाने दें। उसे जो हिस्सा मिलेगा ना वो आपका ही होगा ना। समझें इस बात को। अमीर होने का सोचें। देखें अम्मा, अदील साहब बीमार है, चंद दिन में मर आ जाएंगे। सारा के अब्बा के पास करोड़ों की जायदाद है। अभी जारा को वहां जाने दें। ये सारी साजिश ना अदील की है। सारी जिंदगी तुम्हें सीने से लगा कर रखा, अब तुम्हें मुझसे अलग करना चाहता है। अदील भाई बहुत बीमार है बेटा। ऐसा ना हो कि अभी तुम ना जाओ और बाद में तुम्हें पछताना पड़े। उसे जो हिस्सा मिलेगा ना वो आपका ही होगा ना। रेहान ने अपने बाबा के साथ वादा किया है कि वो कुछ भी करके ज़ारा को इस घर में वापस लेकर आएगा और अपने बाबा का ये अरमान पूरा करेगा। और इसी अरमान को पूरा करने के लिए रेहान ने जब हादी से इस मामले में डिस्कशन की है तो हादी ने रेहान से कह दिया है कि इस दुनिया में एक ही शख्स है जिसकी बात को ज़ारा नहीं टालती, और वो है मुमानी जान, यानी कि ज़ारा की खाला। तो हादी ने के कहने के मुताबिक अब रेहान ने ये फ़ैसला किया है कि वो ख़ुद जाएगा ज़ारा के घर और जाकर ज़ारा की खाला के साथ यानी कि आलिया बेगम के साथ बात करेगा और उनको इस बात पर एग्री करेगा और ज़ारा को अपने घर लेकर जाएगा ताकि उसके अबू का जो अरमान है वो पूरा हो जाए और ज़ारा अपने अबू के साथ कुछ दिन गुजार सके। तो जैसे ही रेहान वहाँ पहुँचेगा आलिया के घर तो आलिया तो बिल्कुल ही गुस्से में हो जाएगी और रेहान के साथ ज़ारा को जाने से रोक देगी और ज़ारा को उल्टा ये कहेगी कि ये लोग मफाद परस्त हैं और वक्त पड़ने पर अब आकर खड़े हो गए हैं तुम्हारे सामने, तुम्हारे रिश्तेदार बनकर। जब तुम्हें इनकी ज़रूरत थी तो तब तो इनमें से किसी ने भी तुम्हें मुड़कर तक नहीं देखा और ना ही तुम्हारा हाल पूछा। बस एक कचरे की तरह तुम्हें फेंक दिया और मैंने तुम्हें सीने से लगा कर पाला, माँ की तरह प्यार दिया, और अब तुम मुझे छोड़कर जा रही हो इनकी खातिर। तो इस तरह की इमोशनल बातें करने के बाद आलिया बेगम जो है ज़ारा को कहती है कि अब तुम्हारी मर्ज़ी है, तुमने जाना है तो तुम जा सकती हो। लेकिन इतनी इमोशनल बातें सुनने के बाद ज़ारा जो है अपने भाई के साथ जाने से इनकार कर देती है। उधर दूसरी जानिब जब मेहरू की सास मेहरू से इस बात के बारे में बात करती है कि हम एक रस्म करना चाहते हैं, हमें अल्लाह पाक ने इतनी बड़ी खुशी से नवाजा है तो मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी गोद भराई करवाई जाए। तो जब मेहरू अपनी सास से पूछती है कि ये कैसी रस्म होती है तो उसकी सास उसको डिटेल से बताते हुए ये कहती है कि हम तुम्हें दुल्हन की तरह सजाएंगे, तुम्हें जेवर पहनाएंगे और सब लोग तुम्हें गिफ्ट्स देंगे, ये एक रस्म होती है। तो जेवर पहनने का जब सोच मेहरू तो डर जाती है क्योंकि जेवरात तो मेहरू के पास है ही नहीं। जेवरात तो मेहरू ने ले जाकर अपने आशिक यानी कि सलमान के हवाले कर दिए हैं। तो यहाँ पर ज़ारा मेहरू जो है वो अब इनकार कर देती है अपनी सास को इस किस्म की रस्में मनाने से। लेकिन अब जो ज़ैन है वो भी वहाँ मौजूद है और ज़ैन ने भी सारी बातें सुन ली हैं और ज़ैन काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है इस रस्म को अदा करने के लिए। और अब सलमान ही ज़िद करेगा अपनी अम्मी से कि ये रस्म अदा की जाए। अब जाकर जो है मेहरू फंसने वाली है क्योंकि जब उसकी सास उसके जेवरों का मुतालबा करेगी और पूछेगी कि तुम्हारे जेवरात कहाँ हैं जो तुम्हारी शादी में मैंने तुम्हें दिए थे, तो वो जेवरात तो अब मेहरू के पास हैं ही नहीं, मेहरू ने तो सलमान के हवाले कर दिए हैं। तो हो सकता है कि मेहरू यहाँ पर आकर फंस जाए, लेकिन अभी मुश्किल है मेहरू का फंसना क्योंकि भी ड्रामे को इन्होंने मज़ीद और लंबा खींचना है। खैर जब मेहरू की अपनी अम्मी से बात होती है इस सिलसिले में और उसकी अम्मी जब उसको आगे से ये कहेंगी कि ज़ारा का भाई उसको लेने आया था और मैंने उसको जाने से रोक दिया है, मैं इतनी आसानी से अपने हाथों से ज़ारा
زارا کو نکلنے نہیں دوں گی۔ تو یہاں پر مہرو کا شیطانی دماغ چلتا ہے اور اپنی امی کو سمجھاتی ہے کہ آپ نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے زارا کو روک کر۔ جب اس کا بھائی اس کو لینے آیا تھا تو آپ کو اس کے ساتھ جانے دینا چاہیے تھا۔ تو یہاں پر اب عالیہ بیگم اپنی بیٹی سے کہتی ہے تو اتنی جلدی میں ہار کیسے مان لوں، اس طرح تو عدیل جیت جائے گا اور میں ہار جاؤں گی۔ لیکن یہاں پر مہرو اپنی ماں سے کہتی ہے کہ آپ کو کب سمجھ آئے گی، عدیل صاحب بہت سخت بیمار ہیں اور کچھ ہی دنوں بعد وہ مر جائیں گے، اور اتنی زیادہ جائیداد ہے، کروڑوں کی جائیداد ہے ان کی، اور اگر زارا آپ کے پاس رہے گی تو اس کو جائیداد میں سے کچھ بھی ملنے والا نہیں ہے۔ اگر کچھ دن جا کر زارا اپنے بابا کے پاس رہ جاتی ہے تو زارا کے حصے میں جو بھی مال و دولت آئے گا وہ تو سیدھا آپ ہی کا ہوگا۔ تو اس وجہ سے آپ کو چاہیے کہ آپ عقل مندی سے کام لیں اور زارا کو اس کے بابا کے پاس بھیج دیں۔ تو یہ بات سن کر کہ اب زارا چند دنوں میں کروڑ پتی ہونے والی ہے، تو یہاں پر عالیہ بیگم کی لالچ پھر سے بڑھ جاتی ہے اور عالیہ بیگم جو ہے اس بارے میں سوچنے لگ جاتی ہیں اور اب یہ فیصلہ کرنے والی ہیں کہ وہ زارا کو اس کے بابا کے پاس بھیج دیں گی۔ یہی بات جب منیر صاحب عالیہ بیگم سے کہتے ہیں کہ زارا کے اپنے وہ ہیں، ان کا خون کا رشتہ ہے، زارا کو ادھر جانا چاہیے، لیکن عالیہ بیگم بہت زیادہ غصے میں ہو جاتی ہیں اور یہی کہتی ہیں کہ میں اپنی بیٹی کو کیسے ان کے حوالے کر دوں۔ لیکن اب جب کہ مہرو نے ان کو یہ ساری باتیں سمجھا دی ہیں کہ ساری گھر میں مال و دولت آنے والی ہو اور آپ امیر اور پیسے والی ہو جائیں گی اگر آپ یہ کام کریں گی، تو اب عالیہ بیگم کی رات کی نیندیں اڑ گئی ہیں، ان کو نیند بھی نہیں آ رہی، وہ بس دن رات اب یہی سوچ رہی ہیں کہ کون سا بہانہ بنے کہ زارا کو میں ادھر بھیج دوں۔ تو اب زارا کو وہاں پر جانے کی پرمیشن بہت آسانی سے مل جائے گی اور عالیہ بیگم خود کہیں گی زارا سے کہ ٹھیک ہے، تمہارے انکل اتنا اصرار کر رہے ہیں اور تمہارے ابو کی طبیعت بھی خراب ہے، میں باپ بیٹی کے بیچ میں دیوار بننے والی نہیں ہوں، میں اتنی ظالم نہیں ہوں کہ ایک بیٹی کو باپ سے جدا کروں، لہٰذا تمہیں پرمیشن ہے، تم کچھ دنوں کے لیے جا کر اپنے ابو کے ساتھ رہ لو اور ان کے ساتھ ان کی عیادت کر لو۔ تو زارا یہاں پر اپنی خالہ کے کہنے کے مطابق ان کی پرمیشن کے ساتھ اپنے بابا کے گھر جا کر رہنے لگ جائے گی اور ہادی اب اسی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی امی کو کہے گا کہ عالیہ بیگم رشتے میں رکاوٹ بن رہی تھی، اب زارا اپنے بابا کے گھر میں ہے اور اس کا پورا اختیار اس کے بابا کے پاس ہے، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم رشتہ لے کر اب ادھر جائیں۔ تو ہادی اپنی امی کو لے کر رشتہ کے لیے جب جائے گا ادھر تو عدیل صاحب ہادی کو بھی شادی کے لیے ہاں کہہ دیں گے اور اپنی بیٹی کی رضامندی کے ساتھ اس کا ہاتھ جو ہے ہادی کے ہاتھ میں دے دیں گے۔ تو یہاں پر اب عالیہ بیگم کے اوپر ایک قیامت ٹوٹنے والی ہے، کیونکہ عالیہ بیگم اور اس کی بیٹی نے تو کچھ اور سوچا تھا، لیکن یہاں پر گیم بدلنے والی ہے، عالیہ بیگم کے ہاتھ سے گیم نکل جائے گی۔ اور اس رشتے کے بارے میں جب عالیہ بیگم کو پتہ چلے گا تو وہ غصے میں آگ بگولا تو ہوں گی، مگر اب کچھ کرنے سے رہیں گی، کیونکہ اپنے ہی ہاتھوں سے انہوں نے زارا کو ان کے بابا کے پاس بھیج دیا ہے اور اب پورا اختیار اب انہی کا ہے کہ انہوں نے رشتہ اپنی بیٹی کا کہاں کرنا ہے، اور کیونکہ وہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو وہ چاہیں گے یہی کہ اپنی زندگی میں اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے کے ہوتے دیکھ لیں، اس کا گھر بستہ دیکھ لیں، تو ہادی سے اچھا لڑکا ان کو تو ملنے والا نہیں ہے۔ اور اس کی خبر تو پہلے سے ہی منیر صاحب نے ان تک پہنچا دی تھی کہ ہادی اور زارا ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں اور ہماری بھی خواہش ہے کہ ان دونوں کا رشتہ ہو جائے۔ ہادی بہت اچھا لڑکا ہے اور ہادی کو بہت اچھی طرح سے عدیل صاحب بھی جانتے ہیں اور ریحان بھی جانتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ زارا خود ہادی کو پسند کرتی ہے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل مفاد پرست کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ کہانی بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ موڑ پر جا پہنچی ہے اور اب عالیہ بیگم اور مہرو کی حقیقت جیسے ہی جب کہانی آگے بڑھے گی چند ہی ایپیسوڈ میں سب کے سامنے آ جائے گی۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔